से। मेरे पास एक साहब आए, उन्होंने निवाले के लिए मुंह खोला, निवाला मुंह में डाला, अब मुंह में फौरन फालिज हो गया। मुंह खुला का खुला है, बंद ही नहीं हो रहा। आखिर उन्हें निवाला बाहर फेंकना पड़ा और मुंह बंद है, मुंह नहीं खुला, मुंह खुला है, बंद नहीं हो रहा, मुंह पे फालिज हो गया। अब दुनिया की कोई ताकत है जो इस मुंह को बंद कर सके? एक साहब कहने लगे, मैंने आंख को टांका लगवाया है, स्टिच कराया है, टांका लगवाया। क्यों? आंख बंद नहीं होती। दुनिया की कोई ताकत है जो मेरी आंख को बंद कर सके? एक साहब को मैंने देखा कि उनके हाथ में रुई थी, वह हर थोड़ी देर के बाद अपनी आंख पे रुई फेरते थे। मैंने कहा क्या? कहा आंख के ऊपर जो वाइपर होता है, जो हम ये देखें आंख चपक रहे हैं, हमारी आंख के शीशे के ऊपर से गर्दो गुबार ये साफ कर रहा है। जैसे गाड़ी के आगे शीशे में वाइपर होता है जो मिट्टी, गर्द, गुबार, बारिश साफ कर रहा है और आंखें आगे दिखाता है, साफ करता है और आगे दिखाता है। कहने लगा ये मेरा जो है ये निज़ाम ये ख़त्म हो गया है। अब मैंने हर थोड़ी देर के बाद अपनी आंख के शीशे को, पुतली को रुई से साफ करता हूँ, वो ख़त्म हो गया। पल पल बेबसी की जिंदगी गुजार रहे हैं, बिल्कुल बेबस है। हमारे बादशाह भी बेबस हैं, हमारे मालदार भी बेबस हैं, हमारे वजीर भी बेबस हैं, हमारे फकीर भी बेबस हैं। सब बंदे मुझ समेत हम सब बेबस हैं और बेबसी की जिंदगी गुजार रहे हैं। बेबसी। एक बहुत बड़ा आदमी था, उसका पेशाब बंद हो गया। बार बार कहता था खंजर ले आओ, मेरे मसाने पे मारो। उसने कहा आप जख्मी हो जाएंगे, खून, कहते खून जारी होगा, चलो पेशाब तो निकल जाएगा। आखिर पेशाब उसका कभी बंद हो जाता था, कभी खुलता था। कहता मुझे मस्जिद में ले जाओ। मस्जिद के दरवाजे पे खड़ा होकर कहने लगा अल्लाह बस अब मुझे उठा ले, अब मेरी बस हो गई है। और दो तीन दिनों तक वो मर गया। हम तो पल पल बेबस हैं, बेआसरा हैं, बेसहारा हैं, हमारे बस में कुछ नहीं। एक पल में चाहे इतना मजबूर कर दे, इतना मजबूर कर दे, इतना बेबस कर दे, हमें खाने को लुकमा ना मिले और पीने को घोंट ना मिले। मेरे साथ बाबा जी थे, हमने एक अच्छे पैकेज के साथ हज की तरतीब बनाई। पुरानी बात है, जब हम जद्दा से निकले, मक्का मुकरमा पहुंचे, तो वो अंदर तंगो तारीक गलियों में ले जा रहा था। तो हाई साहब रुक गए, तो उसका लगा ओए राणे आकिए। राणा ये क्या है? उसने कहा हाई साहब बस आ जाए एक रात के लिए। मैं कहे हाई साहब की दबंग जिंदगी गुजरी थी, लाहौर में एक ताकतवर जिंदगी गुजरी थी। उसने कहा तूने हमें पैसे किस चीज के लिए थे और कौन सी बिल्डिंग होटल में ले जा रहा है? तुम तकरार हो गई अच्छी खासी हाजी साहब की और उसकी। अब मैं चुप करके खड़ा जिक्र कर रहा हूं कि अल्लाह तू कोई खैर डाल दे। आखिरकार उससे पैसे हाजी साहब ने अपनी ताकत के बलबूते पे वापस ले लिए। अब पैसे लेके उसने तो फौरन होटल में ले जाना था और हमें खाना खिलाना था। सफर के फिर जद्दा की मुसलसल, अब तो सहूलत है, उस वक्त तो बहुत ज्यादा। वहां से निकले बस पर भूखे, क्या करें। अब हाजी साहब का सामान भी मेरे कंधे पे, बूढ़े थे, मेरा सामान भी मेरे कंधे पे, अब क्या करें।
ایک بندہ کھڑا تھا دھوتی پہنے، کوئی پاکستانی تھا، شاپر میں چاول بانٹ رہا تھا، غربا، فقرا، مساکین۔ میں نے دیکھا حاجی صاحب کو، میں کہ حاجی صاحب اس وقت تو ہم بھی مسافر ہیں، بھوک کہ بڑی لگی ہے۔ بڑھاپا تھا، بڑھاپے میں بوس ویسے کم برداشت ہوتی ہے۔ ہم نے رکھے بیگ وہیں، میں شاپر لے آیا، کہہ رہا بابا ایک ملے گا، میں کہ مہربانی کر، وہ سامنے میرا بابا بیٹھا ہے، واہ، جیب میں لاکھوں روپے ہیں۔ اللہ کہتا ہے ایسا بھی کر دیتا ہوں، کر کے دکھا سکتا ہوں۔ اب ایک شاپر سے گزارا نہ ہوا، بھوک بہت تھی، منت کر کے میں اس سے 2 شاپر اور لے آیا۔ منت لفظ واقعی منت کی میں، اور وہ چاول پکے ہوئے تھے، کھائے، شاپر میں سے ایک ایک چاول نکالا، کھائے۔ اللہ چاہے ایسا کر دے، پل میں بے بس کر دے۔ ہیں تو صحیح بے بس، میرا رب کبھی کبھی بے بسی کے نقشے دکھاتا ہے، بے بسی کے نقشے دکھاتا کہ میں ایسے بے بس کر سکتا ہوں۔ تم کیا سمجھتے ہو کہ میرے پاس پیسے ہیں میں کھانا کھا لوں گا؟ تیرے پیسے بھی تیری جیب میں ہوں گے، تجھے فٹ پاتھ پہ خیراتی کھانا کھلاؤں گا، پیسے بھی جیب میں ہوں گے، فٹ پاتھ پہ بیٹھ کے خیراتی کھانا کھلاؤں گا، اور تجھے بتاؤں گا اللہم انکا ملیک مقتدر ما تشاء من امر یکون، میں مالک ہوں، میرا اقتدار ہے، میں جو چاہوں کروں، تو مجھ سے نہ پوچھ سکتے ہو، نہ میں تمہیں بتانے کا ذمہ دار ہوں، بس جو چاہوں پل میں کر دوں، ایسا کر کے دکھاؤں گا۔ ہم تو پل پل بے بس ہیں، مجبور ہیں، اور ایسے بے بس اور مجبور کہ ہمارے بس میں نہیں۔ میں ایک سفر میں تھا تو ایک بابا جی تھے، وہ چکر کاٹ رہے تھے، ایسے آتے تھے اور پھر پیٹ کو پکڑ کے یوں کرتے تھے، پھر یوں کرتے تھے، تکلیف کی کیفیت تھی۔ میں نے پوچھا بابا جی خیریت تو ہے، کیا ہوا ہے؟ کہہ رہے ریا گیس پھنس گیا، نکل نہیں رہا، اب اس کو نکالنے کی فکر کر رہا ہوں۔ ہم تو ایسے بے بس ہیں، ایک چھوٹا سا گیس کا غبارہ اندر موجود ہے، وہ پھنسا ہوا ہے۔ ایک صاحب کو میں نے دیکھا، کہتے ہیں نیا نوٹ ہے کسی کے پاس، نیا نوٹ 10 روپے والا، اس نے دیکھا ہے، انہوں نے کہا نا یہ نہیں، 100 روپے والا نوٹ ہو، 10 والا ہو، 1 والا اس وقت نوٹ ہوتا تھا، ہے کسی کے پاس نیا ہو، تو ایک صاحب نے نیا نوٹ دیا، کہہ رہا ہاں یہ ہے، اس کی بنائی ایسی بتی سی، اور دانت میں خلال کے طور پہ اس کو استعمال کر کے نا چھوٹا سا ٹکڑا نکلا، کہنے لگے یہ دیکھ، اسی ٹکڑے نے بڑے بڑا بے بس کیا ہوا تھا۔ نوٹ ڈال کے نا اس کا خلال بنایا، اور خلال بنا کے پھر اس کو نوٹ سے اس کو اندر سے ذرہ نکالا دانتوں سے، لگا اسی دانت نے، اسی چیز نے مجھے بے بس کیا ہوا تھا۔